आप शौकत साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तमाम मामला आपके सामने है और फिर साथ साथ ये भी जानना चाहेंगे कि इस्लामाबाद में एहतजाज के दौरान मरकजी क़यादत कहाँ थी, इस हवाले से भी आपसे जानना चाहेंगे। देखिए, जहाँ तक मरकजी क़यादत की बात है वो तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि बदकिस्मती थी कि इतना बड़ा कामयाब शो हमने कराया, वर्कर आए, लेकिन लीडरशिप जो है वो सिवाय एक अली अमीन गंडापुर के और उमर अयूब के कुछ और दोस्त भी देखे। असद कैसर को मैंने देखा, अली असगर साहब को देखा, लेकिन बाकी लीडरशिप कहीं नजर नहीं आई। ये कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि आपने कोई प्लानिंग नहीं की, आपने लोगों को निकाला और फिर उस कॉल को फाइनल कॉल का नाम दिया। जब फाइनल कॉल आप कह देते हैं तो फिर उसके बाद आपके पास प्लानिंग होनी चाहिए थी कि डी चौक हम जा रहे हैं तो डी चौक में बैठ के हम कितने दिन रहेंगे, क्या करेंगे। ये लीडरशिप को कम से कम मालूम होना चाहिए था, कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए थी, मुशावरत होनी चाहिए थी। क्या इससे पहले हमने धरने नहीं दिए? हर रोजाना शाम रात को मुशावरत होती थी कि भाई अगले सुबह क्या करना है। ये हम सियासी लोग हैं, सियासी स्ट्रगल करते हैं और सियासी लोगों को आगे रहना चाहिए। मुझे बैरिस्टर सैफ ने बताया कि इमरान खान ने कहा था कि जी आप मुज़ाकरात भी करें और साथ संगजानी पे अगर जगह भी देते हैं तो कोई हर्ज नहीं है, हम वहाँ पे भी कर लेते हैं। तो ये किसने रातों रात फैसला चेंज किया कि नहीं जी हमने तो डी चौक ही पहुँचना है? तो डी चौक पहुँचने का फैसला किसका था और ये क्यों किया गया? क्योंकि इससे पार्टी को नुकसान हुआ है। अगर अच्छा देखें शौकत ना, साहब, यही वैसे जानना चाह रहा था कि बानी पीटीआई तो संजानी में एहतजाज पर रजामंद थे, तो वजह क्या थी जो इस फैसले पर अमल नहीं हो सका? जिस तरह से आपने जिक्र करा कि रातों रात फैसला किया गया, फैसला किसका था? यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना कि देखें, बैरिस्टर सैफ कह रहे हैं कि बुशरा बीबी नहीं मानी। अगर बुशरा बीबी नहीं मानी तो बुशरा बीबी तो गैर सियासी खातून थी। जो पॉलिटिकल लोग थे मैं उनसे क्वेश्चन करना चाहता हूँ। देखिए बुशरा बीबी तो उसके लिए मेरे पास बड़ा एहतराम है उनके लिए, क्योंकि वो इमरान खान की अहलिया हैं। लेकिन हमारी जो लीडरशिप थी वो कहाँ थी? उन्होंने फैसले क्यों नहीं किए? अगर उनकी बात नहीं मानी जाती तो वो बता देते कि जी हमारी बात नहीं मानी जा रही, तो हम फिर सोचते। लेकिन मुझे बहुत मायूसी हुई है बैरिस्टर गौर से, सलमान अकरम राजा से और जो दीगर वो मरवत से कि जी हम ये करेंगे वो करेंगे। तो सियासी लोग जो होते हैं ना वो अपनी स्ट्रगल से साबित करते हैं कि हमने क्या करना है और एक हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ना होता है। आप इतने बड़े जुलूस को लेकर आते हैं, हिकमत अमली कुछ भी नहीं है। पेशावर से रवाना हुए, अगर देखें ना हुकूमत तो नाकाम हो ही गई। उन्होंने तो पूरा पाकिस्तान बंद कर दिया था पहले से, तो हम अटक पे बैठ जाते हैं। कोई पंजाब में तो लाहौर में बैठ जाते। हमें तो डी चौक जाने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि ऑलरेडी हुकूमत सब कुछ बंद कर चुकी थी, इतनी प्रेशर में थी। तो ये जो मशावरत नहीं हो सकी और जिसका खमियाजा जो है वो वर्करों की सूरत में भुगता। देखें हुकूमत ने जो कुछ किया इंतहाई अफसोसनाक, दर्दनाक, शर्मनाक और काबिल मजम्मत है, क्योंकि ये कोई इसराइल से लोग नहीं आए थे। जिस तरह उन पे डायरेक्ट गोलियां चलाई गई, उनको मारा गया, उन पे तशद्दुद किया गया और सियासी लोगों के साथ सियासी ट्रीटमेंट होता है। ये कोई दहशतगर्द नहीं थे। अगर होते उनके पास कोई असला वगैरह होता तो फिर तो जवाबी कार्रवाई भी हो जाती। लेकिन इससे साबित हुआ कि एक तरफा कार्रवाई हुई। तो मैं उनको भी मजम्मत करता हूँ कि हमारे निहत्ते वर्करों के ऊपर तशद्दुद हुआ। लेकिन साथ साथ मैं समझता हूँ कि इसकी जिम्मेदारी हमारी लीडरशिप के ऊपर आती है कि वो बिल्कुल गायब रही। एक अली अमीन गंडापुर को कुर्बानी का बकरा बनाया गया। एक तरफ वर्करों का प्रेशर, दूसरी तरफ पार्टी का प्रेशर। तो वो तो सीएम था, वो ये भी कह सकता था मैंने नहीं जाना है, मैंने हुकूमत चलानी है। लेकिन उसने एक वर्कर के तौर पे वो शामिल हुआ, लीड किया। फिर यहाँ आके फैसले किसने बदले? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। अगर हमने सियासी जमात को रखना है और तो इसका हमें जायजा लेना होगा, तमाम जो हमने हमारी नाकामियां हुई हैं, जो हमसे गलतियां हुई हैं, उसका हमें हमें जरूर इसका सोचना पड़ेगा, वरना इस तरह की सियासी जमातें नहीं चलती। अच्छा शौकत साहब, अब एक तरफ तो अभी आपने भी इसका जिक्र करा कि निहत्ते लोगों पे फायरिंग की गई, उन्हें मारा गया और फिर उन्हें वहाँ से भगाने के लिए जो भी हथकंडा इंतज़ामिया या हुकूमत ने अपनाया उसकी तो आप मजम्मत कर रहे हैं। साथ साथ ये भी जानना चाहेंगे कि अब बात सामने भी आ रही थी कि कुछ कारकुनान को मारा भी गया है। फिर कल गुज़श्ता रात अता वहाँ पर पहुँचे थे, उन्होंने वहाँ पर जायज़ा लिया तमाम चीज़ों का, उन्होंने कहा यहाँ तो कुछ भी ऐसा नहीं है। तो है क्या मामला, क्या है, आपके पास क्या रिपोर्ट है, मीडिया से क्या शेयर करना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे इस पर? अब तो जाहिर है बहुत सारे लोगों को मारा गया है, लेकिन अब ये नहीं मानते। तो जो मरे पड़े हैं बेचारे, जो शहीद हुए हैं, वो कौन है? उनको किसने मारा है?
راتوں رات خون صاف کرنا، راتوں رات آپ اسلام آباد کو صاف کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہوئے ہیں، اپنے لوگوں کے اوپر گولیاں چلا کے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کامیاب ہوئے ہیں، آپ ہار گئے ہیں۔ لیکن مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، میں اس حکومت کو اسرائیلی ایڈمنسٹریشن سے بھی بدتر سمجھتا ہوں، لیکن مجھے غصہ ان پہ بھی ان سے زیادہ اپنی لیڈرشپ کے اوپر ہے کہ میری لیڈرشپ کہاں تھی، یہ جو بڑے بڑے دعوے ان کے تھے یہ کہاں چلے گئے، کیوں انہوں نے ایک اسمبلی نہیں بنائی، جو اللہ نے اتنا موقع دیا تھا کہ ہمیں یہاں آنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ یہ مجھے بتائے نا، کہ کوئی بھی آ کے بتائے کہ یہاں ڈی چوک جا کر ہمیں یہ فائدہ تھا، ہم پشاور موڑ پہ بھی بیٹھ سکتے تھے، ہم سنجانی میں بھی بیٹھ سکتے تھے، ہمیں مذاکرات کرنے چاہیے تھے، ہم نے مذاکرات کو کیوں پیچھے چھوڑا، کیوں مذاکرات کو اہمیت نہیں دی؟ تو یہ کوشچن تو اٹھتا ہے، یہ کون لوگ تھے جو ہمیں روکتے رہے مذاکرات سے؟ یہ کون لوگ تھے جو اتنے ہیوی رہے پارٹی کے اوپر، جو کسی کی بات نہیں سنتے رہے؟ کیوں لوگوں میں اتنا خوف ڈالا، کیوں لیڈرشپ کے اندر اتنا خوف تھا؟ کس چیز کا خوف تھا ان کے اندر؟ ان کو آگے آنا چاہیے تھا، ریزائن کرتے کہ جی ہماری بات نہیں مانی جا رہی۔ تو پھر تو دیکھیں نا، اتنا بڑا قافلہ لا کر اور آپ کہیں کہ جی ہمارے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے۔ مجھے غصہ اپنے اوپر ہے، مجھے کسی کے اوپر نہیں ہے، یہ ہماری جو کمزوریاں اس سے فائدہ اٹھایا گیا۔ اچھا، ابھی آپ نے اس کا بھی یہ ذکر کرا ہے کہ کیا تھا معاملہ ایسا، مذاکرات کیوں نہیں ہوئے؟ وجہ یہی جاننا چاہ رہے تھے کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کیوں نہیں؟ حکومت نے تو پیشکش کری تھی، اس سے پہلے بھی محسن نقوی کا بھی رابطہ ہوا تھا چیئرمین پی ٹی آئی سے، تو مذاکرات ہوئے کیوں نہیں؟ وہی تو جاننا چاہ رہے ہیں، اصل پوائنٹ ہے کیا، مذاکرات کیوں نہیں ہو سکے؟ اور پھر جو بانی پی ٹی آئی کا جو حکم جس طرح سے انہوں نے دی تھی سنجانی میں جانے کی، اس پر عمل نہیں ہوا، تو اس وقت ابھی پی ٹی آئی کو لیڈ کون کر رہا ہے، ہینڈل کون کر رہا ہے، کون اس چیز کے فیصلے لے رہا ہے اگر بانی پی ٹی آئی کا فیصلہ نہیں آ رہا تو؟ دیکھیں مجھے ابھی میں نے صبح سے ایک اطلاعات کا میسج دیکھا، انہوں نے کہا جی ختم ہو گیا ہے دھرنا۔ تو اگر انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ جی دھرنا ختم ہو گیا، تو وہ خود کہاں تھے اور انہوں نے یہ بیان کہاں سے دیا ہے اور کس کے مشاورت سے ہوا ہے کہ دھرنا ختم ہو گیا؟ یہی تو میں چاہتا ہوں نا کہ پارٹی جو ہے اس کی ہیرارکی ہوتی ہے اور پارٹی کی مشاورت سے چلتی ہے۔ بغیر مشاورت کے آپ نے کس طرح یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے؟ مجھے تو دیکھیں، میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، 96 سے عمران خان کے ساتھ ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کو ڈیمیج کرنے والوں کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے میری، چاہے وہ مجھے پارٹی سے نکال دے، میری رکنیت ختم کر دے، لیکن میں بولوں گا، میں نہیں چپوں گا۔ کیوں چپ رہا ہوں؟ مجھے کسی نے کچھ دینا ہے کیا؟ جو پارٹی کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ کیا، جو ظلم زیادتی ہوئی، ورکروں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو بالکل، رہی ہے، جو پارٹی کے اس ساتھ سے میں کھلواڑ ہوئی، جو ورکرز کے ساتھ اس وقت کھلواڑ ہوئی ہے، ورکرز بھی اس پہ پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ بہت شکریہ شوکت بختیہ۔ اس وقت پی ٹی آئی کی جانب سے تو یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ احتجاج منسوخ کیا گیا، مگر اس وقت پہ ابھی کوئی حتمی بات سامنے نہیں آ سکی ہے، کیونکہ اب سے کچھ دیر میں پھر جو علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی ہیں وہ مانسیرا میں پریس کانفرنس کریں گے۔ حاضر ہوں گے بریک کے بعد۔ آج کے ساتھ رہیے۔